बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। भारत की किसानों के एहतजाज से तवज्जो हटाने के लिए पुलवामा तर्ज के हमले सर्जिकल स्ट्राइक की तैयारियां पाक फौज को हाई अलर्ट कर दिया गया। पाक चीन मुश्तरका फजाई मश्क शहीन नहम का आगाज हो गया। चीनी फौज शहीनों की परवाज से मुतासर। भारत में हालात बदस्तूर कशीदा, दिल्ली के वज़ीर आला समेत मुतअद्दिद रहनुमा नजरबंद। 15 रोज में तमाम सरगर्मियां बहाल हो जाएंगी। मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत का बड़ा ऐलान। ईरान ने जोहरी मुआहदे पर मशवरे के सऊदी मुतालबे को मुस्तरद कर दिया। अमेरिका ने पाकिस्तान समेत 9 ममालिक को मजहबी आजादी की खिलाफ वर्जी फहरिस्त में शामिल कर दिया। बाबरी मस्जिद के बाद एक और तारीखी मस्जिद को शहीद करने की साजिश। पीडीएम का लॉन्ग मार्च कब होगा, ऐलान हो गया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारत किसी भी वक्त अपने अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए पुलवामा ड्रामा की तर्ज पर लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर किसी एक्शन की तैयारियों में मसरूफ है, जिसके बाद पाकिस्तानी फौज को भी हाई अलर्ट कर दिया गया। मुसद्दका ज़राए के मुताबिक लद्दाख और डोकलाम में हजीमत के बाद मोदी सरकार अंदरूनी और बैरूनी दबाव का शिकार है, जिसके बाद भारत एक बार फिर खित्ते के अमन को तबाह करने के लिए सरगर्म हो गया है। भारत अकलियतों के साथ नारवा सलूक, किसानों के एहतजाज, मकबूजा कश्मीर में बढ़ते हुए मजालिम और इस पर आलमी मीडिया और अदारों की तनकीद से तवज्जो हटाने के लिए एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की कोशिशों में मसरूफ है। ज़राए के मुताबिक भारत किसी भी वक्त अपने अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए पुलवामा ड्रामा की तर्ज पर लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर किसी एक्शन की तैयारियों में मसरूफ है, जिसके बाद मुसल्लह अफवाज को हाई अलर्ट कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक 2016 में भी हिंदुस्तान ने नाकाम सर्जिकल स्ट्राइक का दावा किया था और 26 फरवरी 2019 को भी भारत ने एक ऐसे ही नाकाम ऑपरेशन की कोशिश की थी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन मुश्तरका फजाई मश्क शहीन नाहम का आगाज। चीनी फौज शहीनों की परवाजों से मुतासर। इतलात के मुताबिक पाकिस्तान और चीन के दरमियान मुश्तरका फजाई मश्क शहीन नाहम का आगाज हो चुका। तर्जमान पाक फजाइया के मुताबिक मश्क का इनकाद पाक फजाइया के ऑपरेशनल एयरबेस पर हो रहा है। चीनी फजाइया का दस्ता हवाबाजों, एयर डिफेंस कंट्रोलर्स और तकनीकी अमले पर मुश्तमिल है। तर्जमान पाक फजाइया के मुताबिक डिप्टी चीफ ऑफ एयर स्टाफ ऑपरेशनल एयर मार्शल वकास अहमद लहरी ने मशकों की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। चीनी फजाइया के असिस्टेंट चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल सनहांग भी तकरीबात का हिस्सा थे। याद रहे कि चीनी और पाकिस्तानी फजाइया के दरमियान मुश्तरका तौर पर होने वाली फौजी मशक़े शहीन नाहम में शिरकत के लिए चीनी फौजी दस्ता 7 दिसंबर को पाकिस्तान पहुंच चुका था। ये मुश्तरका तरबियती मशक़ें 2020 के चीन पाकिस्तान फौजी तावन के एक मंसूबे के तहत मुनक्किद किया जा रहा है। इनका मकसद दोनों ममालिक के फौजियों के माबैन ताल्लुकात को फरोग देना और दोनों ममालिक की फजाइया के माबैन अमली तावन को वुसअत देना है। इन मशकों से दोनों तरफ की अफवाज की हकीकी जंगी तरबियत और सलाहियतों को बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। ये मशकें दिसंबर के आखिर में इख्तिताम पजीर होंगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मोदी हुकूमत के खिलाफ किसानों की तहरीक मुल्क भर में फैल चुकी है। सियासी जमातों, रेलवे वर्कर्स, ट्रक ड्राइवर, असातिज़ा और मजदूर यूनियन ने भी भारत बंद की हमायत कर दी। भारतीय किसानों ने दारुल हुकूमत का घेराव कर लिया। मशरकी और मगरबी रियासतों में तमाम सड़कें और रेलवे ट्रैक भी ब्लॉक हैं। किसानों ने मार्केटों को आने और जाने वाले रास्ते ट्रैक्टर लगाकर बंद कर दिए। कांग्रेस समेत भारत की 14 सियासी जमातों ने किसानों
کی حمایت کرتی ہے۔ بھارتی پولیس نے دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کو بھی نظر بند کر دیا۔ اروند کیجریوال کے مطابق حکومت نے کسانوں کو جیلوں میں ڈالنے کی ہدایت کی تھی، جس پر عمل نہیں کیا گیا اور مجھے گھر میں نظر بند کر دیا گیا۔ بین الاقوامی ذرائع ابلاغ کے مطابق پنجاب، ہریانہ اور اتر پردیش میں بھی حزب اختلاف کے سرکردہ رہنماؤں کو گھروں میں نظر بند کر دیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی ریاستی حکومت نے آئندہ 2 ہفتوں میں تمام معاشی، سیاسی، ثقافتی اور تفریحی سرگرمیاں مکمل طور پر بحال کرنے کا اعلان کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ابوظہبی ایمرجنسی کرائسس اینڈ ڈیزاسٹر کمیٹی کی جانب سے آئندہ 2 ہفتوں میں تمام کاروباری و سماجی سرگرمیاں بحال کرنے کے منصوبے پر تیزی سے کام جاری ہے۔ سرکاری اعلامیہ کے مطابق ابوظہبی میں کورونا سے تحفظ کی خاطر احتیاطی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ تحفظ کی خاطر احتیاطی اقدامات اٹھائے گئے تھے، جس کے نتیجے میں کامیابی ملی کیونکہ ریاست میں رپورٹ ہونے والے کیسز کی شرح میں نمایاں کمی دیکھی گئی ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ اب جب صورتحال قابو میں ہے تو آئندہ 15 روز میں تمام معاشی، سیاحتی، ثقافتی اور تفریحی سرگرمیاں مکمل طور پر بحال کر دی جائیں۔ ایران نے سعودی عرب کی جانب سے خلیجی ریاستوں کے لیے اپنے جوہری پروگرام پر ایران کے ساتھ کسی بھی ممکنہ مذاکرات کے بارے میں اصلاح مشورے کے مطالبے کو مسترد کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے ہفتے کے روز مطالبہ کیا تھا کہ ایران کے ساتھ مذاکرات کے موقع پر سعودی عرب سے مکمل مشاورت کی جائے۔ انہوں نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ ہر کوئی بات کرنے میں آزاد ہے، لیکن بہتر ہے کہ وہ اپنی حدود سے باہر بات نہ کریں تاکہ انہیں شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ ترجمان سعودی موقع پر بار بار سوالات کے جواب میں کہا ہے کہ خطے میں ایک معمولی ملک کی جگہ کے بارے میں بہت زیادہ سوچنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ خطیب زادہ نے سعودی عرب پر یہ بھی الزام لگایا ہے کہ وہ انتہا پسندانہ رویے کی مالی اعانت اور عرب اور مسلم دنیا کی بہت سی پریشانیوں کی ذمہ دار ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی سیکرٹری اسٹیٹ مائک پومپیو نے اعلان کیا ہے کہ بین الاقوامی مذہبی آزادی ایکٹ کے تحت امریکہ نے پاکستان، چین، ایران، سعودی عرب، تاجکستان، ترکمانستان، نائجیریا، شمالی کوریا، میانمار اور ایریٹریا کو خاص تشویش والے ممالک CPC میں شامل کر لیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق بیان میں مذکورہ بالا ممالک پر مذہبی آزادی کے بے حد منظم اور جاری خلاف ورزیوں سے منسلک ہونے یا اسے برداشت کرنے کا الزام عائد کیا گیا۔ سیکرٹری اسٹیٹ نے کامرس، کیوبا، نیوکارگوا اور روس کو ان حکومتوں کی خصوصی نگرانی فہرست میں شامل کرنے کا بھی اعلان کیا جو مذہبی آزادی کی سنگین خلاف ورزیوں سے منسلک یا برداشت کر رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت میں بابری مسجد کو شہید کرنے کے بعد ایک اور تاریخی مسجد کو شہید کرنے کی سازش شروع کر دی گئی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق بھارت میں مسلمان اور دیگر اقلیتی برادری کو نشانہ بنانے کے بعد اب مسجد کو شہید کرنے کی سازش بھی شروع کر دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق نئی دہلی میں 8 برسوں سے قائم قطب مینار کے احاطے میں واقع قوت الاسلام مسجد کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا گیا۔ درخواست میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ قطب مینار کمپلیکس ماضی میں جین اور ہندو مندروں پر مشتمل تھا۔ مسلمان بادشاہ قطب الدین ایبک نے 27 مندروں کو مسمار کر کے مسجد تعمیر کی تھی۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ مسجد کی جگہ مندر کو بحال کر کے دیوی دیوتاؤں کی پوجا کی اجازت دی جائے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ PDM کے مرکزی ترجمان میاں افتخار حسین نے کہا ہے کہ PDM کا لانگ مارچ کے آخری ہفتے میں ہوگا۔ تاجر، ڈاکٹرز، وکلاء، کسان سمیت تمام مکاتب فکر کے لوگوں کو تحریک کا حصہ بنایا جائے گا۔ حکمران اتنا ڈر گئے ہیں، اب جلسہ لازمی ہوگا۔ لاہور جلسے میں آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کر دیا جائے گا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔